क्या आपने कभी बच्चों के एक गिरोह को बगैर किसी बालिग की निगरानी के खेलते देखा है? ये अक्सर मासूमियत से शुरू होता है, लेकिन जल्द ही अफरा तफरी में बदल सकता है। आज हम इसराइल की तारीख के एक ऐसे दौर का जायजा ले रहे हैं जो हैरत अंगेज तौर पर इस मंजरनामे से मशाबहत रखता है। कज़ा 17 और 18 में मीका के बुत और दान के कबीले की फतह की कहानी ये जाहिर करती है कि जब खुदा के लोगों के पास मजबूत क़यादत नहीं होती तो इसके खतरनाक नताइज हो सकते हैं। आज का हमारा बुनियादी पैगाम यह है, बग़ैर खुदाई क़यादत और खुदा के तरीक़ों से मजबूत वाबस्तगी के हत्ता के नेक नीति रखने वाले लोग भी संगीन गलतियों और गुनाह में पड़ सकते हैं। इस इबारत को समझने के लिए सबसे अहम आयत कज़ा 18 एक है। इन दिनों इसराइल का कोई बादशाह ना था और इन दिनों दान के कबीले के लोग अपने लिए एक ऐसी जगह तलाश कर रहे थे जहां वो बस सकें, क्योंकि वो अभी तक इसराइल के कबाइल में अपनी मीरास हासिल नहीं कर सके थे। ये आयत इस इखलाकी और रूहानी इंतशार की बुनियाद रखती है जो आगे चलकर जाहिर होता है। कहानी का आगाज मीका से होता है, जो अफ्रायम का एक शख्स था और अपनी माँ से चांदी चारा लेता है मगर बाद में वापस कर देता है। इसकी माँ, जो बज़ाहिर इस चोरी से परेशान नहीं होती, चांदी के एक हिस्से को इस्तेमाल करके एक बात बनवा लेती है। मीका फिर एक इबादतगाह कायम करता है, मजीद बुत बनाता है और यहाँ तक कि अपने बेटे को बतौर काहिन मुकर्रर कर देता है। बाद में वो एक आवारा लेवी को अपना ज़ाती काहिन मुकर्रर कर लेता है, ये सोच कर कि इससे इसे खुदा की इनायत हासिल होगी। उधर दान के कबीले वाले अपनी सुकूनत के लिए ज़मीन तलाश कर रहे होते हैं। वो जासूस भेजते हैं जो मीका के लेवी से मिलते हैं और अपनी मुहिम के लिए इलाही बरकत की दुआ मांगते हैं। बाद में जब दान के लोग नई ज़मीन फतह करने निकलते हैं तो वो मीका के बुत चरा लेते हैं, एक पुरअमन शहर पर ज़बरदस्ती कब्जा कर लेते हैं और वहां अपनी बात परस्ती की इबादतगाह कायम कर लेते हैं। ये कहानी वाज़े तौर पर दिखाती है कि जब लोग खुदा की हकीकी ज़ात और उसके अहकामात को नज़रअंदाज कर देते हैं तो हालात कितनी तेज़ी से बिगड़ सकते हैं। बार बार दोहराया जाने वाला जुमला, इन दिनों इसराइल का कोई बादशाह ना था, एक रूहानी खला के खतरात को उजागर करता है। खुदाई क़यादत के बगैर लोग जल्दी से अपनी राह खो देते हैं। हम देखते हैं कि नेक नीति काफ़ी नहीं होती। मीका और दान के लोग समझते थे कि वो मजहबी अमल कर रहे हैं, लेकिन उनके अमाल बरा रास्त खुदा के अहकामात के खिलाफ थे। यहाँ एक खतरनाक इम्तिजाज नजर आता है, जहाँ मीका बैक वक्त बुतों और एक लावी काहिन को इस्तेमाल कर रहा है, जो ये जाहिर करता है कि हम किस कदर आसानी से दुनियावी नजरियात को अपने ईमान के साथ मिला सकते हैं। दान के लोगों के अमाल हमें याद दिलाते हैं कि खुदा का काम खुदा के तरीके से ही होना चाहिए। उन्हें मालूम था कि खुदा ने उनके लिए एक मीरास का वादा किया था, लेकिन उन्होंने इसे हासिल करने के लिए तशद्दुद और चोरी का सहारा लिया, बजाय इसके कि वो खुदा के वक्त और तरीकों पर भरोसा करते। ये जुमला हर शख्स वही करता था जो उसे ठीक लगता था, इखलाकी नस्बत के खतरे को जाहिर करता है। जब सही और गलत का कोई मुतलक मेयार ना हो तो मुआशरा तेजी से खुद गर्जी और तशद्दुद की तरफ माइल हो जाता है। हम ये भी देखते हैं कि रूहानी गुर्बत किस तरह मादा परस्ती और लालच को जन्म देती है। मीका और दान के लोग दोनों ही रूहानी चीज़ों को ऐसी अशिया के तौर पर देखते हैं जिन्हें खरीदा बेचा चराया जा सकता है। जब हम हकीकी रूहानियत की हकीकत को नज़रअंदाज कर देते हैं तो अक्सर इस खला को मादी चीज़ों से भरने की कोशिश करते हैं और आखिर में यह कहानी हमें झूठी सिक्योरिटी के खिलाफ खबरदार करती है। मीका अपने घर बुत और जाती काहिन के साथ खुद को महफूज महसूस करता था, जबकि लाइश के लोग अपनी तन्हाई में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास रखते थे। दोनों सख्त गलत फहमी का शिकार थे, जो हमें याद दिलाता है कि हमारा हकीकी तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ खुदा में होना चाहिए।
میں آپ کے ساتھ ایک ایسی بات شیئر کرنا چاہتا ہوں جس نے میری خدمت کو بدل کر رکھ دیا۔ ابتدا میں ہی میں نے بائبل کی قیادت کی اہم ضرورت کو محسوس کر لیا تھا۔ یہ بصیرت اس وقت واضح ہوئی جب میں جرمنی میں ہان بیپٹسٹ چرچ کا پادری بنا۔ وہاں میں نے ایک چھوٹے گروہ کے سامنے جواب دہ رہنے کا عہد کیا اور انہیں بھی اسی راہ پر چلنے کی تربیت دینا شروع کی۔ نتائج غیر معمولی تھے۔ ہم سب مسیح میں ترقی کرنے لگے اور شاگرد بنانے کا عمل تیز ہو گیا۔ ہمارا چرچ ایک عام چھوٹی جماعت سے مغربی یورپ میں تیزی سے بڑھنے والے چرچز میں سے ایک بن گیا۔ کئی سال بعد انہی تجربات سے سیکھتے ہوئے میں نے ڈیجیٹل بائبل انسٹیٹیوٹ قائم کیا، جو ایک شاگرد سازی کی تربیتی پلیٹ فارم ہے جو روحانی رہنماؤں کی نشو و نما کے اصولوں پر مبنی ہے۔ اس کے ذریعے ہم دیکھ رہے ہیں کہ خدا پوری برادریوں کو بدل رہا ہے۔ وہ ابتدائی دن مجھے ایک نہایت اہم سبق سکھا گئے۔ ہر نسل کو ایسے روحانی رہنماؤں کی ضرورت ہوتی ہے جو مسلسل مسیح کی مشابہت میں بڑھ رہے ہوں۔ جب ہم آج کی دنیا پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں اس قدیم کہانی سے کئی مشابہت نظر آتی ہے۔ بہت سی معاشرتوں میں ایک بڑھتا ہوا روحانی خلا موجود ہے کیونکہ لوگ بائبل کی سچائی اور عمل سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ اکثر ایک ایسی صورتحال کو جنم دیتا ہے جہاں موضوعی اخلاقیات، مادہ پرستی اور روحانیت کی پیاس کا امتزاج پایا جاتا ہے، جسے جھوٹے اساتذہ نظریات آسانی سے استحصال کر سکتے ہیں۔ تو ہم ان سچائیوں کو آج اپنی زندگی میں کیسے لاگو کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے ہمیں اپنی روحانی رہنمائی اور جواب دہی کی ضرورت کو تسلیم کرنا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اندھا دھند انسانی رہنماؤں کی پیروی کریں، بلکہ ہمیں ایسے پختہ ایمان رکھنے والے افراد کو تلاش کرنا چاہیے جو ہمیں خدا کے راستے کی طرف رہنمائی کر سکیں اور ہماری جواب دہی کر سکیں۔ دوسرا، ہمیں خود کو خدا کے کلام کو جاننے اور اس پر عمل کرنے کے لیے وقف کرنا ہوگا۔ محض نیک ارادے کافی نہیں ہیں، ہمیں اپنے عقائد اور اعمال کو صحیفے کے اختیار کے تحت لانا ہوگا۔ تیسرا، ہمیں اپنی زندگی میں مذہبی امتزاج سنکریٹزم کے خلاف چوکنا رہنا چاہیے۔ یہ بہت آسان ہے کہ ہم لاشعوری طور پر دنیاوی فلسفوں کو اپنے ایمان کے ساتھ ملا دیں۔ ہمیں اپنے عقائد اور اعمال کو باقاعدگی سے خدا کے کلام کی روشنی میں جانچنے کی ضرورت ہے۔ چوتھا، آئیے یاد رکھیں کہ خدا کا کام خدا کے طریقے سے ہی ہونا چاہیے۔ نتائج دیکھنے کی بےتابی میں ہمیں شارٹ کٹ لینے یا دنیاوی طریقے اپنانے کا لالچ ہو سکتا ہے، لیکن حقیقی اور پائیدار پھل صرف اسی وقت آتا ہے جب ہم خدا کے اصولوں پر عمل کرتے ہیں۔ اور آخر میں، آئیے ایسے لوگ بنیں جو ایک نسبتی سوچ رکھنے والی دنیا میں سچائی کے لیے کھڑے ہوں۔ جیسے طوفان میں ایک نیا نور راستہ دکھاتا ہے، ہم بھی خدا کے کلام کی غیر متزلزل سچائی اس دنیا کو پیش کر سکتے ہیں جو اخلاقی الجھن میں بھٹک رہی ہے۔ یاد رکھیں، وہی خدا جس نے بنی اسرائیل کی رہنمائی قاضیوں اور بادشاہوں کے ذریعے کی، آج بھی آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا ہے۔ اگر آپ خدا اور اس کے کلام کے قریب رہیں تو آپ ان مشکلات سے بچ سکتے ہیں جن میں میکا اور دان کے لوگ پھنس گئے تھے، اور اس کے بجائے آپ اپنی نسل کے لیے روشنی بن سکتے ہیں۔